अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह का नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आप सब लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह मियाँ आप सबको अपना हिफ्ज़ व ईमान में रखे और अपने रहमत के साए में रखे, आमीन। शुरू करते हैं आज की वीडियो। लिसनर्स, ये स्टोरी हमारे साथ सरगोदा से सबा ने शेयर की है और ये स्टोरी उनके अपने घर की है। सबा बताती हैं कि उनके घर में बहुत अजीब व गरीब वाक़यात पेश आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा खौफनाक और हॉन्टेड है। अगर कोई नॉर्मल दिल का लोग इंसान उनके घर में जाकर रहे, जैसे कि हम लोग हैं, तो हम लोग एक सेकंड भी उनके घर में नहीं रह सकते। सबा बताती है कि ये स्टोरी इस तरह शुरू होती है। मेरे अब्बू ने आज से 40-50 साल पहले इस घर को बाय किया था, सरगोदा चीमा कॉलोनी में। चीमा कॉलोनी वैसे भी बहुत हॉन्टेड प्लेस है सरगोदा की। इनके अक्सर घरों में जन्नात हैं और यहाँ पे चुड़ैल वगैरह को और हमजाद जन्नात का बसेरा है। वो कहती हैं ये तो अल्लाह ही जानता है कि वो चीज़ चुड़ैल है या जन्नात है या हमजाद जन्नात हैं, हम नहीं जानते। वल्लाहु आलम वो क्या चीज़ है, लेकिन वो चीज़ हमें तंग तो नहीं करती, लेकिन उसने हमारी ज़िंदगी में कोई खुशी भी नहीं छोड़ी। हम लोगों के घर में हमेशा बेचैनी, लड़ाई झगड़ा और फसाद रहता है, कोई भी एक दूसरे से प्यार नहीं करता। वाक़यात का सिलसिला कुछ इस तरह से शुरू होता है कि उनको जो उनकी सबसे बड़ी बहन है यानी कि सबा की सूरत में उधर एक औरत नज़र आती है। वो इस तरह होता है कि एक दफ़ा सबा बताती हैं कि उनकी छोटी बहन कहीं बाहर से कोई चीज़ लेने के लिए गई हुई थी। सर्दियों का मौसम था और उनकी जो मदर थी वो दोपहर के टाइम छत पे धूप सेक रही थी और उसके बाद वो क्या देखती हैं कि जैसे ही उन्होंने अपने घर के लिए कॉर्नर वो रोड पर आई हैं अपने घर वाली, तो उन्होंने देखा कि उनकी बहन सबा चादर लेकर गेट के अंदर जा रही हैं। वो जल्दी से अपनी बहन के पीछे गई, उन्होंने घर और जो था दरवाज़ा उसको लॉक कर लिया। लेकिन जब सबा की बहन ने सबा को घर में आवाज़ें दी तो सबा की आवाज़ नहीं आ रही थी। उनका घर 3 स्टोरीज़ पे मुश्तमिल है। उन्होंने जब सबसे नीचे देखा तो वो नहीं थी और ऊपर वाले पोर्शन में भी नहीं थी और तीसरे पोर्शन पे भी वो नहीं थी। सबा 2 घंटे के बाद घर आई। उनके लिए ये चीज़ बड़ी हैरान कुन थी। वो कहती हैं कि उससे पहले हम लोगों के घर में एक अजीबो गरीब वाक़या पेश आता था। एक सफ़ेद रंग की चूहिया जो कि बहुत अजीबो गरीब किस्म की है, वो खुले हुए दरवाज़े में से इस तरह हमें देखती थी जैसे कोई इंसान किसी को देखता है। हम लोग उसे देखकर बहुत हैरान होते थे और हम लोगों ने अपने घर में एक आमिल साहब को भी बुलाया। उन्होंने कहा कि ये जो भी चीज़ है ये आपके घर में ही रहती है, अब मैं इस चीज़ को मारने की कोशिश करता हूँ। हमने उनके अमल के ज़रिए किसी तरीके से उस चूहिया को मार दिया। कुछ अरसा गुजरा तो एक काला स्या चूहा हम लोगों के सामने आया। वो चूहा इंसानों की तरह हमें देखता था। एक दिन सबा कहती हैं कि मैं रात को अपने बेटे के साथ अपने अम्मी अब्बू के घर सोई हुई थी, क्योंकि सबा के हस्बैंड बाहर के मुल्क होते हैं और वो अपने माँ बाप के पास ही रहती हैं। सबा कहती हैं कि रात के टाइम मेरी आँख खुली तो मैंने क्या देखा कि हम लोगों की जो अलमारी है उसके ऊपर चूहा खड़ा हुआ है इंसानों की तरह और वो हमें बहुत गौर से देख रहा है। हम लोगों को ये आदत थी क्योंकि चूहिया भी हमें इसी तरह देखती थी। उसके बाद मैंने अपनी आंखों को बहुत मुश्किल से बंद किया। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सबा कहती हैं हम लोग सर्दियों में शादी पर गए हुए थे। रात जब हम लोग वापस आए तो काफ़ी लेट हो चुके थे, मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी। मैंने अपने कमरे में हीटर को चला लिया। जैसे ही मैं लेटी हूँ, मैं और मेरा बेटा हम लोग सो गए हैं। अचानक से रात के टाइम मेरे रूम के दरवाजे को किसी चीज़ ने बहुत ज़ोर ज़ोर से नोक करना शुरू कर दिया। मेरी आंख खुली तो मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर कोई चीज़ नहीं थी। शदीद धुंध के मौसम थे, धुंध के सिवा बाहर कुछ भी नहीं था। मैंने इधर उधर देखा तो सब लोग अपने ही कमरों में सोए हुए थे। जब मैंने देखा तो हीटर की जो गैस थी वो लीक हो रही थी।
کیونکہ کہیں گیس نہ ہونے کی وجہ سے ہیٹر بند ہو گیا تھا، اور جب گیس آئی ہے تو میرے روم میں ساری گیس بھری ہوئی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کو جگایا اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ میرا بیٹا بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے پنکھا چلایا اور اپنے بیٹے کو اٹھا کر صبا تھوڑی دیر کے لیے باہر صحن میں چلی گئیں۔ صبا کہتی ہیں کہ وہ جو بھی چیز ہے ہمیں نقصان نہیں دیتی، زندگی کا تو نقصان نہیں دیتی، لیکن ہم لوگوں کے گھر میں ویسے خوشیاں بالکل بھی نہیں ہیں۔ ایک دن میری چھوٹی سسٹر اپنے اوپر والے روم میں بیٹھی ہوئی تھیں۔ جب وہ اپنے روم سے باہر نکلی ہیں تو وہ کیا دیکھتی ہیں کہ ان کی بہن صبا ان کی طرف کمر کر کے چارپائی پہ بیٹھی ہوئی ہے۔ صبا نیچے آئی تو صبا نے دیکھا کہ صبا کے سسٹر جب نیچے آئیں تو انہوں نے دیکھا کہ آپی کے روم کا فین چل رہا ہے، میں فین کو بند کر دیتی ہوں۔ جیسے ہی وہ فین کو بند کرنے کے لیے اندر آئیں تو ان کی بہن صبا آگے سو رہی تھی۔ انہوں نے کہا تم تو ابھی تھوڑی دیر پہلے اوپر تھی، اب نیچے کیسے آ گئی ہو؟ تو انہوں نے کہا میں تو اوپر گئی نہیں ہوں ابھی۔ اٹس مین کہ وہ وہی چیز تھی جو ان کے گھر میں رہتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ ہم لوگوں کے گھر میں عجیب و غریب طریقے سے چھپکلی کو مار کے پھینکا ہوا تھا۔ چھپکلی کا جو سر تھا وہ ہم لوگوں کے ٹی وی کے اوپر پڑا ہوا تھا، اور اس کی دم اور اس کے دونوں ہاتھوں کو جیسے چھری کے ساتھ کاٹ کے نیچے رکھا ہوا ہے۔ یہ بہت حیران کن منظر تھا، اور سردیاں تھیں، فین بھی بند تھے۔ اس طرح چھپکلی کو کس چیز نے مارا یہ ہم نہیں جانتے۔ صبا کہتی ہیں جب بھی ہمارے گھر میں کچھ غلط ہونا ہو تو ایک کالی بلی آتی ہے، وہ کسی کبوتر یا چڑیا یا کسی کوے کو کھا کر جو اس کے پر ہیں وہ ہم لوگوں کی سیڑھیوں میں رکھ جاتی ہے، اور ہمیں نشانی دے جاتی ہے کہ اب تم لوگوں کے ساتھ ضرور کچھ برا ہوگا، اور کچھ دنوں کے بعد ضرور ہم لوگوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ برا ہو جاتا ہے۔ نہ جانے وہ بلی کہاں سے آتی ہے، وہ کون ہے، ہم اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ وہ ہمزاد چیز ہمیں نظر آتی ہے، آتی صرف صبا کے روپ میں ہی نظر ہے۔ وہ بہت زیادہ خوفناک اور وحشتناک گھر ہے۔ ہم لوگ اس گھر کو چھوڑ نہیں سکتے کیونکہ وہ ہم لوگوں کا اپنا گھر ہے۔ میرے ابو اس گھر کو چھوڑنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہیں، لیکن وہ گھر بہت زیادہ ہانٹیڈ اور خوفناک ہے۔ صبا کہتی ہیں کہ ان کی بہنوں کو اکثر وہ صبا کے روپ میں ہی چلتی پھرتی نظر آتی ہے۔ جب ہم اس کو بلانے لگتے ہیں تو وہ غائب ہو جاتی ہے۔ نہ جانے وہ کیا چیز ہے، ہم لوگوں کی سمجھ سے باہر ہے۔ اتنے سالوں کے بعد وہ چیز اپنے آپ کو واضح کر رہی ہے۔ ہم لوگ بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں، اور ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ہم اپنے گاؤں والے گھر میں شفٹ ہو جائیں، لیکن بچے کی پڑھائی کی وجہ سے ہم لوگ گاؤں میں نہیں جا سکتے۔ وہ چیز زور زور سے دروازے بھی نوک کرتی ہے، اور اگر ان کو کوئی نقصان ہونے لگے تو پھر بھی ان کو بچا لیتی ہے۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ تھینک یو صبا، آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ یہ سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی ہے مزمل نے۔ مزمل کہتے ہیں کہ میں فیصل آباد کا رہائشی ہوں، اور آپ کے ساتھ اپنا ایک شارٹ واقعہ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ فیصل آباد سمندری کے ساتھ ہم لوگ رہتے ہیں، اور وہاں پہ ایک قبرستان ہے۔ وہ قبرستان بہت زیادہ خوفناک ہے۔ جب بھی اس قبرستان کے پاس سے گزریں تو ایک عورت آواز دیتی، اس کی آواز پہ رکتا ہے، وہ چیز اس کو اپنا آپ دکھاتی ہے، اور جو بھی اس کو دیکھتا ہے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ کبھی وہ خوبصورت لڑکی کے روپ میں، اور کبھی وہ بہت بھیانک روپ میں نظر آتی ہے۔ مزمل کہتے ہیں ایک دن رات کے ٹائم میں اپنی جاب سے واپس آ رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ مجھے بھی قبرستان کے پاس سے کوئی چیز آوازیں دے رہی ہے۔ میں نے جب اس کی آواز سنی مزمل کا نام لے کر، ایک سیکنڈ کے لیے میں سب کچھ بھول گیا جو میں نے اس قبرستان سے ریلیٹڈ سنا ہوا تھا۔ جیسے ہی میں نے قبرستان کی دیوار کے پاس سے پوچھا کہ کون ہو، تو وہ چیز میرے سامنے آ گئی۔ وہ ایک دلہن کے روپ میں تھی۔ میں سمجھ چکا تھا کہ یہ وہی چیز ہے۔ میں نے آیت الکرسی پڑھی اور جلدی سے موٹر بائک کو سٹارٹ کیا۔ مجھے پیچھے سے آواز آئی کہ اگر تم آیت الکرسی نہ پڑھتے تو آج تمہاری زندگی کا آخری دن ہوتا، اور بڑے خوفناک کہکے کی آواز میں اس نے پیچھے سے ہنسی۔ مزمل کہتے ہیں کہ اس قبرستان کے بارے میں مشہور ہے کہ اس قبرستان میں ایک اللہ والے نے اس چڑیل کو قید کیا ہوا ہے۔ یہ آج سے نہیں، کئی زمانے پہلے کی ادھر قید ہے۔ نہ تو وہ بزرگ واپس آئیں گے، اللہ جانے کہ وہ مر گئے ہیں یا وہ حیات ہیں، یہ ہم لوگ نہیں جانتے۔ انہوں نے اس کو ادھر قید کیا ہے، اور یہ اسی قبرستان کے احاطے میں رہتی ہے۔ اور اب اکثر لوگ اس قبرستان میں اپنے مردوں کی تدفین کرنے سے گریز کرتے ہیں، کیونکہ اس قبرستان میں جانا سراسر نقصان ہے۔ کافی لوگوں نے اس قبرستان میں جانا چھوڑ دیا ہے۔ تھینک یو مزمل، آپ نے اپنا
शॉर्ट सा वाक़या हमारे साथ शेयर किया, बहुत शुक्रिया आपका। लिसनर्स, आप भी अपनी स्टोरीज़ हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और हमारे जो FB ग्रुप है जन्नत के किस्से, उसको भी ज्वाइन कीजिए। आपको हमारा चैनल कैसा लगता है, अपना फ़ीडबैक हमें ज़रूर दीजिए और हमारी स्टोरीज़ आपको कैसी लगती हैं इसके बारे में भी ज़रूर बताइए। और आप भी अपनी स्टोरीज़ हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। नीलम विर्क फेसबुक पे भी शेयर कर सकते हैं, मैसेंजर पे, और उसके अलावा आप ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ अपनी होस्ट नीलम को इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।